हेलो। जी हेलो। जी सर। जी भाई। जी सर, आपने बोला था 10 मिनट तक करो। हाँ बताइए, आप कह रहे थे कि क्या मसला है, क्या आप जानना चाह सर रहे हैं? आम तौर पर जो डिस्कशन के मसाइल होते हैं ना, मैं व्हाट्सएप के ज़रिए आप अगर सवाल भेज दें तो आपके सवाल का जवाब चैनल पर दे देता हूँ। मैं आम तौर पर यही प्रोसीजर होता है हमारा। और जो लोग कॉल करते हैं मैं उनको फ़ीस चार्ज करता हूँ, ताकि क्योंकि उसमें 2-4 मिनट नहीं लगते, कई लग जाते हैं बाज़ मरतबा 15-15, 20-20 और आधा आधा घंटा। बताइए मैं आपकी सर क्या खिदमत कर सकता हूँ। सर, छोटा सा सवाल है सर। कल वीडियो कॉल पे हुई थी बात आपका बच्चे बीवी आपका ये जो छोटा सा लफ्ज़ है ना, एक तो मैं आपको बता दूं, जब भी आप कहीं किसी भी दीन के मसले में कोई सवाल करें, अगर छोटे मोटे सवाल हों तो वो खुद भी सुलझा लिया करें ना, फिर सर मौलवी के काइंडली पास जाने की ज़रूरत क्या है? सर काइंडली मेहरबानी करके शफकत नहीं, कर दें। ये लफ्ज़ आप इसको, सॉरी या सर। तो ये सवाल हकीर है या बहुत सॉरी सर। मामूली सा है। सॉरी सर। सर मैं आपसे जानकारी लेना चाह रहा हूँ, हाँ, तो मेहरबानी करके। आपकी नज़र में छोटा, ये तो पहाड़ है। आप 15 मिनट से बार बार मुझे कॉल करे जा रहे हो, इसका मतलब ये पहाड़ है। छोटा होता तो आप सर परेशान होते। सर काइंडली मेहरबानी कर दें। मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया। छोटा होता तो आप परेशान होते। नहीं सर, सॉरी सर। बोलिए बोलिए। हाँ सर, मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि ये गलत हुआ है या सही हुआ है, क्या क्या मसला। हुआ, क्या है? आपका नाम क्या है? कहां से आप कॉल कर रहे हैं? मैं सर मक्का से। ओके, मक्का से जी काम। अच्छा बताइए, क्या हुआ, क्या सर, है? कल सर बात हुई है घर पे बीवी के साथ। बिल्कुल ठीक है। तो गपशप लग रही है, यानी गलत माइंड की गपशप लग रही है सर। गलत माइंड की गपशप? मैं गलत माइंड का मैं समझा नहीं, क्या मुराद आपकी गलत माइंड यानी से? सेक्सी सेक्सी गपशप लग रही है आप बीवी अपनी के बीवी साथ। से बात कर रहे थे ना? ओके जी। जी जी। ओके, फिर? सर वो ना, बच्चा ना अल्लाह ने पीछे दिया। मैं सऊदीया में आ गया, 8 मंथ का हो गया, अभी 8 9 10 मंथ का हो गया बहुत उसके। अच्छी बात है। तो वो साथ में लेटा हुआ है, तो माँ उसको ना वो साथ में बाजू पे लटाया हुआ है। ओके। मैंने उसको बोला कि इसको चूसो, यानी पंजाबी का लफ्ज है, इसको इनु चूसो, यानी इसको चाटो बच्चे को। ठीक है। यानी मैंने तो अपने नजरिए से उसको बोला कि इसको चूसो, उसके माइंड में कुछ और आ गया सर। ओके तो जैसे उसने बोला कि आप क्या बोल रहे हो, जी। मैंने उसी वक्त उसको बोला है कि इसका जो चेहरा है मेरी तरफ से चूमो। हाँ, तो उसमें परेशानी की क्या बात है? यही परेशान हो रहा हूँ कि उसने वो गलत क्यों सोचा, यानी क्यों जेहन में उसके गलत आया। अगर अल्लाह ना करे, अल्लाह नऊज़ बिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह से आ भी गया, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है सर। कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये बच्चा 8 मंथ का। 8 महीने का बच्चा है, उसके दिमाग में भी, चूंकि आप जिनसी गुफ्तगू कर रहे थे अपनी अहलिया से, और उसी दौरान आपने ऐसा मशकूक लफ्ज़ इस्तेमाल किया, तो उस शुबहे में मुलव्वस हो गई। उससे उस बेचारी का कसूर, और न ही आपका कसूर और न ही बच्चे का कसूर। वो एक शैतानी जहन में वसवसा हो सकता है, या शैतानी शरारत हो सकती है। माँ के जहन में 8 महीने के बच्चे के बारे में इस तरह की चीज़ें ना आती हैं। और चूँकि वो आप जिनसी मसाइल पर या जिनसी अपनी ख्वाहिशात, बाज़ मरतबा लोग अपनी बीवियों से, वो हलाल है तो आप उसके साथ बातें कर रहे होंगे, तो उसी असना में जब आपने उससे ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया चूसने का, तो उसे शायद ये महसूस हुआ कि आप ऐसा कहना चाह रहे हैं, हालांकि उसकी कोई हैसियत नहीं है। ना आप चाह रहे थे और ना ही वो बेचारा। वो तो 8 महीने का बच्चा है, उसको क्या पता, और आपकी बीवी को भी क्या पता। और उसने वजाहत भी कर दिया कि उसने गलत माइंड पे नहीं की। उसने बोला मैंने सोचा आप होंठ बोल रहे हो, कि उसके छोटे होंठ है, वो गलत वाली बात वो भी नहीं कर रही है। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, होता है, कभी कभार हो जाता है। उस किसी भी चीज़ पर, किसी के बारे में सोचने पर कोई मुआखजा नहीं है। आपने ये गैर शऊरी तौर पर लफ्ज़ आपकी तरफ से इस्तेमाल हुआ है। आप कुछ और कहना चाह रहे थे, वो कुछ और समझ बैठी है, तो इससे रिश्ते पर कोई फ़र्क नहीं पड़ा।
اور نہ ہی کوئی گناہ کا ایسا، کیونکہ وہ بیوی ہے آپ کی، حلال ہے. جی جی تھینک یو سر. یعنی میرا مائنڈ میں نہیں ہے بالکل. اس کو لفظ یہ بول رہا ہے گفتگو کے دوران کہ اس کو چوسو بس. کوئی فرق نہیں پڑتا. آپ کا مطلب اس کا یہ تھا نا کہ آپ میرے بیٹے کو پیار کرو. جی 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 بالکل بالکل بالکل. ہاں تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اگر بیوی کی سمجھ میں شیطان نے کوئی ایسی غلط بات سجھا دی ہے، وہ بھی اس کے بھی وہم و گمان میں نہیں ہے. اسی وقت میں نے ان کو ریٹرن، اس نے بولا آپ کیا بول رہے ہو؟ میں نے کہا میں نے آپ کو یہ بولا ہے میرا بیٹا ہے، اس کے گال چوسو، اس کو پیار کرو میری طرف سے. کچھ نہیں ہوا، کچھ نہیں ہوا. عام طور پر چونکہ آپ جنسی گفتگو کر رہے تھے اس اپنی بیوی سے، تو اس لیے یہ خدشہ یا یہ شبہ اس کو لگا ہے، آپ لوگوں کو لگا ہے. اس شبہ کی کوئی آپ کو نہ آپ کے رشتے پر کوئی اثر پڑا ہے اس کا، اور نہ ہی آپ کو کوئی زیادہ اس پر توجہ دینی چاہیے. اور اس کو یہ لفظ میرے سے ہو گیا تھا غلطی سے. میں ایک اور آپ کو واضح کر دوں کہ اس کو نا مجھے سمجھ کے اس کا ادھر کس لو گالوں کے اوپر، اس میں کوئی دو رائے ہے سر؟ نہیں، کوئی بات نہیں، کوئی بات نہیں. بچہ ہے، آپ کا بچہ ہے. آپ ہاں یعنی اس کو مجھے سمجھ کے اس کو کس کرو ادھر گالوں کوئی حرج نہیں ہے، کوئی حرج نہیں ہے، کوئی رولا نہیں ہے. کوئی رولا نہیں ہے. سر شکریہ سر، اللہ زیادہ دے آپ کو خیر. آمین. آپ چینل دیکھتے ہیں آپ میرا؟ جی جی سر، چینل سے آپ کا نمبر ادھر سے لیا. چینل سبسکرائب کیا ہوا ہے؟ جی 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 سر. اوکے. روزانہ دیکھا کریں، اور آپ جب دیکھیں گے تو اپنے سرکل میں بھی لوگوں کو بتائیں اس چینل کے بارے میں، تاکہ دین کی جو معلومات آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ صحیح طور پر ان تک بھی پہنچے. ٹھیک ہے سر، ٹھیک ہے سر، بہت شکریہ سر. اوکے. اللہ زیادہ دے آپ کو. آپ کو بھی اللہ تعالیٰ برکت دے، خوش رہیں. اس طرح کی گفتگو میاں بیوی کے درمیان عام طور پر، چونکہ شوہر مکہ مکرمہ میں ہیں یا سعودی عرب میں ہے یا باہر رہتا ہے، اور بیویاں ادھر پاکستان یا انڈیا یا کسی اور ملک میں رہتی ہیں، تو جو رشتہ ہے وہ مبارک رشتہ ہے، پاک رشتہ ہے، حلال رشتہ ہے. اور اس رشتے میں بعض مرتبہ شیطان اس طرح کے وسوسے ڈالتا ہے، اور ان وسوسوں سے وہ اس کا مقصد یہ نہیں ہوتا، پتہ ہے رشتہ خراب نہیں ہوگا، لیکن فار دا ٹائم بینگ یہ کپل جو خوش رہتا ہے، یہ شادی شدہ جوڑا جو ایک دوسرے سے پیار کرتا ہے، اسے شک میں مبتلا کر دیتا ہے. تو اس لیے ان شکوک اور شبہات سے دور رہنے میں ہی عافیت ہے. اور اللہ تعالیٰ انہیں اپنے بچوں کی خوشیاں نصیب فرمائے. دیکھتے رہیں، خوش رہیں، مبارک رہیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ اس طرح کے جو سوالات ہوتے ہیں، بعض مرتبہ ہمارے دوست احباب یہ سمجھتے ہیں کہ ان میں عافیت ہے، ان میں عافیت ہے. پتہ نہیں. جیسے یہ صاحب ہیں نا، چھوٹا سا سوال کہتے ہیں، چھوٹا سا سوال. آپ یقین کیجئے پچھلے میرے خیال سے آدھا گھنٹہ میں ڈرائیو کر رہا تھا، تو میں نے کہا میں گھر جا کے آپ سے بات کروں گا، اور یہ بار بار مجھے چیز کر رہے ہیں، بار بار. تو یہ چھوٹا سا سوال نہیں ہے. آپ کے لیے چھوٹا ہو سکتا ہے، شاید آپ کو پتہ ہو، لیکن ان کے لیے، ان کو میں نے بتایا یہ پہاڑ ہے آپ کے لیے، چھوٹا نہیں ہے، یہ بہت بڑا پہاڑ تھا. اور اس پہاڑ پہ آپ الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو قرآن و سنت سے رہنمائی حاصل ہو گئی ہے. مجھے امید ہے کہ انہیں سکون ملا ہوگا. آپ اپنی رائے سے ہمیں نواز سکتے ہیں. اگر آپ چاہیں تو اس ویڈیو پر اپنا کمنٹ ضرور کیجیے.